बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। किताब अजाइब अहकाम अमीरुल मोमिनीन में मरकूम है कि एक औरत एक अंसारी मर्द के साथ पेश हुई। इस औरत ने उस मर्द का दामन पकड़ा हुआ था। वो उस अंसारी मर्द के इश्क में मुब्तला थी और वो किसी तौर पर भी उसको अपनी ज़िंदगी से जुदा नहीं करना चाहती थी। चुनांचे उसने उस शख्स को हमेशा के लिए अपना बनाने के लिए एक चाल चली। मुर्गी का एक अंडा लिया और उसकी सफ़ेदी को अपने कपड़ों और जिस्म के मखसूस आज़ा पर लगा दिया और हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के पास आई और कहा, ए बादशाह, इस शख्स ने फ़लाँ मकाम पर मेरे साथ ज़्यादती की है। इस बात का सबूत मेरे कपड़ों और जिस्म पर लगी हुई इसकी मनी है। इसके अलावा मेरे पास और कोई गवाह नहीं है। हज़रत उमर ने उसके कपड़ों और जिस्म पर ज़्यादती का सबूत पाकर चाहा कि इस अंसारी मर्द पर हद जारी करें, लेकिन जनाब अली मुर्तज़ा करमल्लाह वजहो ने फरमाया, रुको और इस मामले में जल्दी ना करो। हो सकता है इस औरत ने फरेब किया हो। इस बात की तफ्तीश लाजमी है। फिर आपने हुक्म दिया कि गर्म पानी मंगवाओ। जब गर्म पानी लाया गया तो आपने फरमाया, इस गर्म पानी को इसके कपड़े पर डालो। जब पानी डाला गया तो अंडे की सफ़ेदी इकट्ठी हो गई। फरमाया, अब इसको मसल दो। जब मसला गया तो मालूम हुआ कि वो अंडे की सफ़ेदी थी। जब औरत का झूठ खुलकर सामने आ गया तो उस औरत ने अपने जुर्म का खुद ही एतराफ़ कर लिया और अर्ज़ किया, या अबल हसन, ये पाक दामन है, इसने मुझसे कोई ज़्यादती नहीं की है। हज़रत उमर ने शरीयत के मुताबिक इस औरत पर मर्द को फरेब से फांसने और बहतान लगाने के जुर्म में हद जारी की। इब्ने शहर आशोब ने मनाकिब में लिखा है कि एक शख्स को उसकी ज़ौजा के हमराह हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के पास लाया गया। वाक़या ये था कि शौहर ने अपनी बीवी को जानिया कहा। बीवी ने जवाब दिया, तू मुझसे ज़्यादा बदकार है। हज़रत उमर ने हुक्म दिया, इन दोनों को ताज़ियाने लगाए जाए। इसी दौरान हज़रत अली इब्ने अबी तालिब करमल्लाह वजहो तशरीफ़ लाए और फरमाया, इस मामले में जल्दबाजी ना करो, क्योंकि ये मर्द बेगुनाह है और इसकी औरत सज़ा की मुस्तहिक है। इसको दो सज़ाएं दी जाएंगी। एक सज़ा तो इसको इस जुर्म में मिलेगी कि इसने अपने शौहर की निस्बत झूठ बोला है और इस पर बहतान तराशी की है, और दूसरी सज़ा इसलिए होगी कि इसने अपने बदकिरदार होने का इकरार किया है। इसके शौहर ने इसे जानिया और बदकार सही कहा था। इसने ये कहकर इस बात की तस्दीक कर दी है कि मैं तो जानिया हूं, लेकिन तू मुझसे भी ज्यादा बदकार है। इस औरत ने अपने नेक अतवार शौहर पर बहतान तराशी की है, इसलिए इस पर दो हद जारी होंगी। अलामुल मोकिनीन में इस रिवायत को नकल किया गया है कि एक शख्स को उसकी ज़ौजा ने अपने आशना के साथ मिलकर कत्ल कर दिया, और जब इस वाक़या को हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के सामने पेश किया गया तो वो इसके फ़ैसले के बारे में सोचने लगे। हज़रत अली इब्ने अबी तालिब ने जब हज़रत उमर को इस मामले की शुद्ध-बुद्ध में परेशान देखा तो फरमाया, ए अबू हफ्स, क्या सोच रहे हैं? हज़रत उमर ने कहा, या अबुल हसन, मैं हैरान हूं कि इन दोनों ने इस शख्स को कैसे कत्ल कर दिया। हज़रत अली ने फरमाया, अगर चंद लोग मिल जाएं और एक ऊँट चुरा लें और उसे मार डालें, एक चोर ऊँट का एक हिस्सा और दूसरा चोर ऊँट का दूसरा हिस्सा ले जाए, तो इस चोरी के अमल में सब के सब लोग शरीक होंगे जिनके सामने ये सारा मामला अमल में आया होगा, और इन तमाम के हाथ चोरी के जुर्म में काटे जाएंगे। आपके फरमान के मुताबिक हज़रत उमर ने अमल किया और अपने गवर्नर को ख़त लिखा कि इन दोनों को कत्ल किया जाए। किताब क़ज़ाए अमीरुल मोमिनीन में इब्ने ताऊस ने रिवायत नकल की है कि हज़रत उमर के ज़माना खिलाफत में एक शख्स ने दावा किया कि मेरी ज़बान पर ज़रब लगाई गई है, जिससे मेरी ज़बान का एक टुकड़ा कट गया है और मैं सही बात भी नहीं कर सकता हूँ। हज़रत उमर उस वक्त फ़ैसला करने में परेशान हुए कि इसकी दयत कैसे मुकर्रर की जाए। इस मामले को लेकर हज़रत उमर हज़रत अली की खिदमत में पहुँचे और वाक़या बयान किया। हज़रत अली ने फरमाया, हुरूफ तहज्जी मसलन अलिफ, बे, ते वगैरह 28 हरूफ में से कितने हरूफ वो अदा नहीं कर सकता? जितने हरूफ वो अदा ना कर सके उसके मुताबिक दयत जुल्म करने वाले से वसूल की जाए। गोया कि दयत हरूफ तहज्जी के मुताबिक हिस्सों में तकसीम होगी, यानी दयत की कुल मिकदार को हरूफ तहज्जी की तादाद यानी 28 से तकसीम किया जाएगा, और जो जवाब आए उससे उन हरूफ की तादाद को ज़रब देना होगी जितने हरूफ वो अदा नहीं कर सकता, और जो रकम आए वही उस शख्स की दयत है जो उसे वो शख्स अदा करेगा जिसने इसकी ज़बान पर ज़रब लगाई है। किताबुल मुक़ना में बयान किया गया है कि एक शख्स हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के पास आया जिसने एक दूसरे शख्स का गिरेबान पकड़ा हुआ था। उस शख्स ने हज़रत उमर से कहा, इस शख्स की गाय ने मेरे ऊँट का पेट फाड़ डाला है।
حضرت عمر نے کہا، سرکار دو عالم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، جانور زابر اور ظالم ہوتے ہیں، لہٰذا ان پر کوئی دیت نہیں ہوتی۔ حضرت علی ابن ابی طالب کرم اللہ وجہہ نے فرمایا، جناب سید کونین شاہ انبیاء محمد مصطفیٰ نے یہ بھی فرمایا تھا کہ اسلام میں نہ نقصان پہنچانا ہے اور نہ ہی نقصان برداشت کرنا ہے، لہٰذا اب دیکھنا یہ ہے کہ گائے کے مالک نے اپنی گائے کو باہر نکال کر اونٹ کے راستے پر باندھا ہوا تھا۔ حضرت عمر نے حکم دیا کہ اونٹ کی قیمت گائے کا مالک اونٹ کے مالک کو ادا کرے۔ ایک اور کتاب میں یہی بات کچھ مختلف الفاظ میں بیان کی گئی ہے کہ حضرت علی نے فرمایا کہ اگر اونٹ خود چل کر گائے کی طرف گیا ہے تو پھر گائے کا مالک کوئی قیمت ادا نہیں کرے گا، اور اگر گائے چل کر اونٹ کی طرف گئی ہے تو پھر گائے کا مالک اونٹ کے مالک کو قیمت ادا کرے گا۔ علامہ نوری مستدرک کی تیسری جلد میں یہ روایت بیان کرتے ہیں کہ صحابی رسول حبان بن منقذ رضی اللہ عنہ کی دو بیویاں تھیں، ایک ہاشمی اور دوسری انصاری خاتون۔ حبان بن منقذ نے اپنی انصاری بیوی کو طلاق دے دی اور پھر تھوڑے دنوں کے بعد وہ وفات پا گئے۔ چنانچہ وہ انصاری خاتون حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے پاس اپنا دعوی حق لے کر آئیں اور کہا کہ مجھے اپنے شوہر کی میراث سے حصہ دلایا جائے، کیونکہ ابھی میری عدت طلاق مکمل نہیں ہوئی ہے۔ وہ عورت اپنے ساتھ اپنے گواہ بھی لائی تھیں۔ حضرت عثمان نے فرمایا، تمہارے مسئلے کا حل حضرت علی ہی کر سکتے ہیں۔ پھر آپ نے ان کو حضرت علی کرم اللہ وجہہ کے پاس بھیج دیا۔ حضرت علی نے فرمایا، کیا تو حلفیہ بیان دیتی ہے کہ جس روز سے تجھے طلاق ہوئی ہے اب تک تو نے 3 مرتبہ حیض نہیں دیکھا، پھر تو میراث کی حقدار بن سکتی ہے، جاؤ اور منبر رسول کے پاس جا کر قسم کھاؤ۔ اس کے بعد انصاریہ عورت نے خاموشی اختیار کی اور قسم کھانے سے انکار کر دیا اور دعوی حق کے میراث سے دستبردار ہو گئی۔ حضرت عثمان نے ہاشمی عورت سے کہا، سنا ہے کہ جناب علی نے فیصلہ دیا ہے کہ وہ قسم کھائے۔ ہاشمی عورت نے کہا، بے شک انہوں نے صحیح فیصلہ دیا ہے، انصاری عورت حلف اٹھائے اور اپنا حق وصول کر لے۔ مسند احمد بن حنبل میں نقل کیا گیا ہے کہ جس وقت حضرت عثمان رضی اللہ عنہ اور ان کے اصحاب حالت احرام میں تھے کہ کوفہ و عراق کے ایک شخص نے جنگلی کبوتر کا شکار کیا اور اس کے گوشت کے کباب بنا کر حضرت عثمان کے سامنے لایا۔ اصحاب اسے کھانے سے اجتناب کر رہے تھے، لیکن حضرت عثمان نے فرمایا، یہ شکار تو ہے لیکن شکاری حالت احرام میں نہیں، اور ہم نے اسے یہ شکار کرنے کو تو نہیں کہا تھا۔ اب یہ ہماری خاطر کباب بنا کر لے آیا ہے تو اسے کھانے میں کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ کچھ اصحاب کہنے لگے، ایسے شکار کو علی ابن ابی طالب کھانا پسند نہیں کرتے، وہ اسے مکروہ جانتے ہیں۔ حضرت عثمان کو یہ بات بڑی عجیب لگی اور ایک شخص کو حضرت علی کی خدمت میں بھیجا۔ جب حضرت علی تشریف لائے تو انتہائی تھکے ہوئے اور ہاتھوں پر سبز رنگ لگا ہوا تھا۔ حضرت عثمان نے کہا، اے ابو الحسن، ہر معاملے میں آپ کی رائے ہمارے خیال سے مختلف ہوتی ہے۔ یہ جنگلی کبوتر کا شکار کیا ہوا گوشت ہے، اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ حضرت علی نے لوگوں کی طرف رخ کیا اور فرمایا، خدا کو حاضر جان کر وہ شخص گواہی دے جو حالت احرام میں رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھا اور شکار کا گوشت حضور کو پیش کیا گیا تو آپ نے فرمایا، ہم حالت احرام میں ہیں، یہ وہ کھائیں جو احرام سے باہر ہوں۔ اصحاب پیغمبر میں سے 12 افراد نے اس بات کی گواہی دی۔ پھر آپ نے فرمایا، خدا کے لیے گواہی دو، جب حالت احرام میں حضور کے سامنے 5 انڈے پیش کیے گئے تو آپ نے فرمایا، میں حالت احرام میں ہوں، شتر مرغ کے یہ انڈے ان کو کھلاؤ جو احرام میں نہ ہوں۔ پھر 12 افراد نے اس بات کی گواہی دی۔ حضرت عثمان نے سنا تو کباب اہل ہل یعنی ان لوگوں کے حوالے کر دیے کہ جو حالت احرام میں نہیں تھے اور خود اپنے خیمے میں تشریف لے گئے۔ شیخ جلیل کتب راوندی نے روایت بیان کی ہے کہ عرب کے ایک قبیلہ میں 10 بھائی تھے جن کی ایک بہن تھی۔ ایک دن ان بھائیوں نے اپنی اکلوتی بہن سے کہا، ہم سب تجھے زندگی کی ہر سہولت پہلے ہی بتا دیا تھا۔ کتاب الارشاد میں یہ واقعہ ملتا ہے کہ ایک شخص کی ایک کنیز تھی جس کا ایک بیٹا بھی تھا۔ کچھ عرصہ بعد مالک نے کنیز سے علیحدگی اختیار کر لی اور اس کنیز کا عقد ایک غلام کے ساتھ کر دیا۔ چند ہی روز گزرے تھے کہ مالک کا انتقال ہو گیا تو مالک کی تمام جائیداد اس کنیز کے بچے کو منتقل ہو گئی، اور کنیز بھی کیونکہ مالک کی میراث کا حصہ تھی لہٰذا یہ کنیز بھی اپنے بیٹے کی میراث کا حصہ بن گئی۔ کیونکہ ایک ماں اپنے بیٹے کی کنیز نہیں بن سکتی لہٰذا یہ کنیز خود آزاد ہو گئی، اور جس غلام کے ساتھ اس کا عقد ہوا تھا وہ اس کا غلام بن گیا، کیونکہ یہ غلام کنیز کے بیٹے کی میراث تھا۔ چند برس بھی نہ گزرے تھے کہ اس کا بیٹا بھی وفات پا گیا،
तो ये कनीज अपने बेटे की तमाम मीरास की मालिक बन गई, हत्ता कि अपने गुलाम शौहर की भी मालिक हो गई। आखिरकार ये मामला हजरत उस्मान रजी अल्लाह अन्हु के पास पहुंचा। औरत ने बयान किया कि ए खलीफा इस्लाम, मेरा शौहर अब मेरा गुलाम है और मुझे मेरे बेटे की तरफ से मीरास में आया है, क्योंकि ये उसका गुलाम था। गुलाम ने कहा, हुजूर, ये औरत मेरी ज़ौजा है और मैंने इसे आज़ाद नहीं किया। हजरत उस्मान ने कहा, मैं इस मामले का कोई फैसला नहीं कर सकता, जनाब अबुल हसन मौजूद हैं, इनसे पूछ लो। जब तमाम वाक़या काजी दीन रसूल हजरत अली ने सुना तो फरमाया, औरत से पूछो कि तेरे बेटे के फौत होने के बाद ये शौहर तेरे साथ हमबिस्तर हुआ है? औरत ने जवाब दिया, नहीं। आपने फरमाया, अगर इसने हमबिस्तरी की होती तो इसको मैं सजा देता, क्योंकि ये अब तेरा गुलाम है और गुलाम अपनी मालिका के साथ हमबिस्तर नहीं हो सकता। अब ये तेरी मर्जी है कि इसको गुलाम बनाकर रख या आज़ाद कर दे या बाजार में बेच दे। एक दफ़ा हजरत उस्मान रजी अल्लाह अन्हु के एक आराबी नौकर ने एक शख्स को पत्थर मारा। उसकी एक आंख ज़ाय हो गई। वो शख्स ये मामला लेकर हजरत उस्मान के सामने पेश हुआ। हजरत उस्मान ने कहा, मैं इसकी दियत अदा करूंगा। उस आराबी ने कहा, ए खलीफा, मैं दियत नहीं चाहता बल्कि किसास चाहता हूँ। हजरत उस्मान ने कहा, हम तुम्हें दियत का दुगना अदा कर देंगे। आराबी ने कहा, नहीं, मुझे किसास चाहिए। हजरत उस्मान ने उसे दियत पर आमादा करने की बहुत कोशिश की, मगर वो बराबर इनकार करता रहा और यही कहता रहा, मैं किसास के बगैर किसी बात पर राजी ना होऊंगा। इसके बाद हजरत उस्मान ने यह फैसला हजरत अली करमुल्लाहु वजहो के पास भेजा। हजरत अली ने अराबी को दियत लेने के लिए कहा, लेकिन वो राजी ना हुआ। आपने इस दियत को दुगना कर दिया। वो फिर भी राजी ना हुआ। इसके बाद हजरत अली ने हुक्म फरमाया, थोड़ी सी कपास और एक शीशा लाओ। आपने वो कपास तर करके मुजरिम की आंख के गिर्द रख ली और मुजरिम से फरमाया, अब तू अपनी आंख खोल कर बैठ। उसने वो आंख खोल दी। आपने आईना सूरज के सामने रखा और सूरज की शुआओं को उसकी आंख के डेले पर मुर्तकिज रखा। कुछ देर बाद उसकी आंख की बसारत पानी बनकर बह गई और उसकी आंख की बीनाई हमेशा के लिए खत्म हो गई। इस तरह उस शख्स का किसास पूरा हो गया जिसकी आंख ज़ाय हुई थी। और आखिरी वाक़या है शाह अज़म यज़ीद जर्द के बारे में। यज़ीद जर्द एक सासानी बादशाह था। सासानी सल्तनत ईरान की आखिरी बड़ी सल्तनत थी जो इस्लाम के ज़ुहूर के वक्त कायम थी। यज़ीद जर्द शाह आज़म ने चंद मरतबा मुसलमानों से शिकस्त खाई तो हमदान, अस्फ़हान, कौम्स, नहावंद और दीगर इलाकों में मुसलमानों के खिलाफ खतूत रवाना किए कि शाह अरब, जिसको लोग पैगंबर खुदा भी मानते थे, का विसाल हो चुका है। उनके विसाल के बाद एक दूसरा आदमी उनकी जगह मसनद नशीन हुआ और उसकी हुकूमत ज़्यादा अरसा न रह सकी कि वो इस दुनिया से कूच कर गया। उसकी मुराद हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु से थी। अब उसके बाद इस वक्त उमर नामी शख्स उसकी जगह हुक्मरान मुकर्रर हुआ है। उसको लश्कर कशी और मुल्क गिरी का बहुत शौक है। उसका इरादा तुम पर भी लश्कर कशी का है ताकि वो तुम्हारी हुकूमत पर भी काबिज होकर तुम्हें इस शहर और इस मुल्क से बेदखल कर दे। आखिरकार यज़ीद गर्द ने 1 लाख का मुसल्ला लश्कर तैयार कर लिया जो तमाम जंगी साजो सामान से आरास्ता था। जब ये खबर मदीना पहुंची कि शाह अजम ने रुस्तम फरखजाद की क़यादत में अरबों से जंग करने के लिए 1 लाख का लश्कर तैयार कर लिया है और उन्होंने अहदो पैमान के साथ ये कसम खाई है कि वो उस वक्त तक जंग ना रोकेंगे जब तक कि अरबों का सफाया ना कर दें, उनकी सल्तनत अपने कब्जा में ना लें और दीन खुदा मोहम्मद को ख़त्म न कर दें। मुसलमानों के लिए ये एक वहशतनाक खबर थी। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु सख्त परेशान हुए। इसी परेशानी की हालत में मिंबर पर आए और मुसलमानों के सामने इस मामला को पेश किया और कहा, ए गरोहे मुहाजिरीनो अंसार, तुम्हें मालूम होना चाहिए कि ईरानी लश्कर जिसकी क़यादत रुस्तम फरखजाद कर रहा है, मुसलमानों से जंग करने के लिए तैयार हो चुका है। ये लोग दीन इलाही की शमा बुझा देना चाहते हैं। ये हमदानो, अस्फ़हान, रे, कौमस और नहावंद के बासी हैं जिनकी ज़बान भी एक दूसरे से मुख्तलिफ है, लेकिन इस वक्त वो बाहम मिलकर मुसलमानों के खिलाफ मार्का आराई का अहदो पैमान किए हुए हैं और कसम खाए हुए हैं कि मुसलमानों को अपने इलाकों से बाहर करें और तुम्हारा कत्ले आम करें कि तुम में कोई कलमा हक पढ़ने वाला बाकी न रहे। मैं भी तुम्हारी तरह का ही एक इंसान हूँ। इस मामले में तुम सब की जो राय हो उसका इजहार करो ताकि इस सूरत हाल का हल तलाश किया जाए।
لوگوں میں طلحہ بن عبداللہ نے گفتگو کا آغاز کیا اور حضرت عمر کو حوصلہ اور تسلی دیتے ہوئے اپنی رائے کو حضرت عمر کی مرضی پر ڈال دیا کہ جو کچھ آپ کریں گے وہی بہتر ہوگا۔ حضرت عمر طلحہ کی گفتگو سے مطمئن نہیں ہوئے، کہا کوئی اور رائے کا اظہار کریں۔ اس وقت حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کھڑے ہوئے اور اپنی رائے کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ شام و یمن اور مدینہ مکہ کے تمام لشکر اکٹھے کیے جائیں اور ان کی قیادت آپ خود کریں۔ تمام مسلمان بھی ایک دوسرے کے شانہ بشانہ کھڑے ہوں اور ان مشرکین کے خلاف مارکہ آرائی کے لیے یک قالب و یک جان ہو جائیں۔ حضرت عثمان بن عفان کی اس رائے پر بہت سے لوگ ان کے ہمنوا ہو گئے، لیکن حضرت عمر منتظر تھے کہ اس معاملے کے بارے میں حضرت علی ابن ابی طالب کسی رائے کا اظہار کریں، لیکن حضرت علی خاموش بیٹھے ہوئے لوگوں کی آراء سن رہے تھے۔ تھوڑے سے انتظار کے بعد حضرت عمر نے کہا، یا ابو الحسن، آپ کیوں خاموش بیٹھے ہیں؟ اس وقت مسلمانان عالم پر کتنا کٹھن وقت ہے، دین اسلام کو ایک طوفان کا سامنا ہے، بڑی مصیبت کی گھڑی ہے، آپ اپنی رائے کا اظہار کیوں نہیں فرماتے؟ حضرت علی کرم اللہ وجہہ نے ایک خطبہ ارشاد فرماتے ہوئے حمد خدا کی، پھر سرور دو جہاں شاہ انبیاء پر صلوات پڑھی اور فرمایا، جو شخص یہ کہتا ہے کہ شام کی سرحد کو لشکر و فوج سے خالی کر دیا جائے، یہ درست نہیں، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ اس صورت میں روم کی افواج حملہ آور ہوں اور مسلمانوں کی عورتوں اور بچوں کو قیدی بنا لیں اور مسلمانوں کے علاقوں پر قابض ہو کر اپنی حکومت میں شامل کر لیں۔ یہی صورتحال یمن کی سرحد کی بھی ہے۔ اگر یمن کی سرحدیں فوج سے خالی ہو جائیں تو حبشہ کی افواج پیش قدمی کرتے ہوئے مسلمانوں کے علاقوں کو تاراج کر دیں گی اور مسلمان عورتوں، بچوں اور بوڑھوں کے قتل اور خواتین کی عزت آبرو لوٹنے سے بھی باز نہیں آئیں گی۔ اسی طرح اگر مکہ اور مدینہ، جو کہ اسلام کے دو اہم مرکزی ستون ہیں، اگر محافظوں سے خالی ہو جائیں تو عرب کے دشمن پر غلبہ بھی حاصل ہوتا تھا۔ جہاں تک اہل فارس کا باہم اتفاق اور عہد و پیمان ہے کہ وہ مسلمانوں کے علاقوں پر حملہ آور ہو کر خوف و ہراس پھیلائیں گے، اس سے گھبرانے کی ضرورت نہیں، کیونکہ اللہ نہیں چاہتا کہ محمد مصطفیٰ کا دین مٹ جائے۔ جنگی حکمت عملی کے تحت آپ کا لشکر کے ساتھ جانا درست نہیں ہے، کیونکہ جب فارس کا لشکر آپ کو دیکھے گا تو وہ زیادہ بے جگری سے لڑیں گے اور ان کا نشانہ صرف آپ کی ذات ہوگی، اور اگر انہوں نے آپ کو قتل کر دیا تو عرب لشکر بے دل ہو کر فرار ہو جائے گا اور جنگ ختم ہو جائے گی۔ اگر آپ اپنی جگہ پر موجود رہیں تو ہمارا لشکر اگر شکست بھی کھا لے تو بھی اس کا تدارک ممکن ہے، لیکن اگر میدان جنگ میں ہمارے لشکر کو شکست ہو جائے اور فوج تتر بتر ہو جائے تو اس کا تدارک ممکن نہیں۔ اب اس صورتحال کا حل یہ ہے کہ بصرہ کے لوگوں کو 3 حصوں میں تقسیم کیا جائے، ایک حصے کو شہر کے لوگوں کے لیے معین کیا جائے، دوسرے حصے کو تعلیم دین اور لوگوں کی ضروریات پوری کرنے کے لیے مقرر کیا جائے، اور تیسرے حصے کو جنگی سامان سے آراستہ کر کے دشمن کے مقابلہ کے لیے بھیجا جائے، اور باقی علاقوں میں بھی یہی طریقہ کار اپنایا جائے۔ حضرت عمر حضرت علی کے اس حکمت آمیز فیصلے سے بہت مطمئن اور مسرور ہوئے، اور آپ کے اس فیصلے کا تذکرہ بھرماتے ہوئے کہتے تھے کہ میرا یہ گمان بھی نہ تھا کہ جو مشورہ حضرت علی نے دیا ہے وہ کسی کے وہم و گمان میں بھی ہو، اور اہل روم کے ساتھ بھی جنگ کے موقع پر حضرت علی نے اسی طرح مشورے سے نوازا اور آپ نے رہنمائی فرمائی۔ مہیا کر سکتے ہیں، تجھے دنیا کی ہر نعمت لا کر دے سکتے ہیں، ہم ہر لمحے تیری ہر ضرورت پوری کرنے کو تیار ہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ تو کبھی شادی کرنے کی خواہش نہ کرنا، کیونکہ ہمیں یہ قبول نہیں کہ تو کسی کی بیوی بنے، یہ ہماری غیرت کے خلاف ہے۔ لڑکی نے اپنے بھائیوں کی خواہش کا احترام کیا اور ان کی خواہش میں اپنی مرضی بھی شامل کر دی کہ وہ ایسا کبھی نہیں کرے گی اور اپنے بھائیوں کی رضا اور مرضی کے مطابق زندگی گزارے گی۔ بھائی اس سے بہت خوش تھے، وہ اس کی ہر خواہش پوری کرتے۔ ان کے قبیلہ کے نزدیک ایک چشمہ تھا، تمام قبیلہ اس چشمے پر نہانے دھونے کے لیے جاتا۔ اتفاق سے ایک دن وہ لڑکی اس چشمے پر غسل کرنے گئی۔ غسل کے دوران ایک کیڑا اس کی رحم میں داخل ہو گیا۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ وہ کیڑا بڑھنے لگا، جس سے لڑکی کا پیٹ بھی بڑھنے لگا اور وہ مثل حاملہ معلوم ہونے لگی۔ بھائیوں نے جب بہن کی یہ حالت دیکھی تو وہ بدگمانی میں مبتلا ہو گئے۔ بالآخر بھائیوں نے ارادہ کیا کہ وہ اسے قتل کر دیں۔ حالانکہ جب لڑکی کی تفتیش کرائی گئی تو وہ باقرہ تھی۔ بھائی اپنی بدنامی کے خوف سے پریشان تھے۔ آخر کار یہ معاملہ حضرت علی کرم اللہ وجہہ کے پاس پہنچایا گیا۔ آپ نے فرمایا، اس معاملے کا حل کوئی مشکل بات نہیں،
तुम लोग एक तश्त काई का भर कर लाओ। काई एक खुशबूदार घास होती है। जब घास भरा तश्त लाया गया तो आपने फरमाया, लड़की इस तश्त पर बैठ जाए। जब लड़की इस तश्त पर बैठी और काई की खुशबू उस कीड़े तक पहुंची तो उसने फौरन अपनी जगह छोड़ दी और बाहर आ गया। वहां मौजूद लोगों ने यह वाकया देखा तो बहुत ज्यादा हैरान हुए। हजरत अली ने उनसे फरमाया कि इस वाक़े के रूनुमा होने का महीना और दिन, बल्कि इस घड़ी का भी मुझे रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने